अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम राइट एंगल। मैं हूं आपके साथ शुमाइल अरशद। नाज़रीन, विफाकी काबीना की तश्कील हो चुकी है, ओहदे भी दिए जा चुके हैं। जो काबीना तश्कील दी गई है उस पर अपोजिशन की जानिब से शदीद एतराज़ात भी किए जा रहे हैं। खास तौर पर अगर बात की जाए मोहसिन नकवी की, तो उन्हें वजीर दाखिला बना दिया गया है, जबकि उनका वजीर दाखिला का कोई खास तजर्बा भी नहीं है, बल्कि बिल्कुल ही तजर्बा नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें इसहाक डार, जो कि वजीर खजाना के ओहदे पर रह चुके हैं, उनका इस मामले में अच्छा तजर्बा भी है, लेकिन उन्हें अब वजीर खारजा बना दिया गया है। तो ये बातें भी उठ रही हैं कि उनका वजीर खारजा का क्या तजर्बा है और क्या वो मुल्क को जो खारजा मसाइल हैं क्या वो हल कर पाएंगे। फिर साथ ही साथ अगर हम वजीर खजाना की बात करें तो मोहम्मद औरंगजेब, जो कि एक टेक्नोक्रेट हैं, उन्हें वजीर खजाना बनाया गया है। तो अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या वो मुल्क को मुआशी भंवर से निकाल पाएंगे। और जो ये सियासी काबीना तश्कील दी गई है, विफाकी काबीना तश्कील दी गई है, इसमें जो ओहदे दिए गए हैं वज़रा को, क्या वो वाकई मेरिट की बुनियाद पर दिए गए हैं या फिर इन्हें सियासी तौर पर या पसंदीदगी की बुनियाद पर दिया गया है। इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ आसिफ अली जरदारी, जो कि मुफाहिमत के बादशाह कहलाए जाते हैं, वो सदर मुमलिकत का हल्फ उठा चुके हैं और आज वो कराची में मज़ार क़ायद पर गए, हाज़री उन्होंने दी और उन्होंने जो मुल्क की मुआशी सूरत हाल है इस हवाले से अपना छोटा सा हिस्सा डालते हुए ये फैसला किया है कि वो तनख्वाह वसूल नहीं करेंगे। लेकिन अब मामला ये है कि मुल्क में इस वक्त जो सियासी गर्मा गर्मी चल रही है, अगर हम देखें तो काफ़ी तगड़ी अपोजिशन है, उनकी जानिब से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। तो क्या आसिफ अली जरदारी, ये जो तमाम सियासी जमातें हैं, खास तौर पर अगर तहरीक इंसाफ की बात की जाती है, उसके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, नून लीग के साथ जो भी मसाइल उसके हैं, क्या वो इन तमाम सियासी जमातों को एक पेज पर ला पाएंगे। और खास तौर पर अगर तहरीक इंसाफ की बात की जाए तो आज हमने ये भी देखा कि बानी PTI से मुलाकातों पर जो है वो 2 हफ्तों के लिए पाबंदी लगा दी गई है। बाकी जो कैदी हैं उनसे भी मुलाकातें 2 हफ्ते तक नहीं की जाएंगी और ये वजह इसकी बताई गई है कि कुछ सिक्योरिटी वजूहात हैं जिसकी वजह से ये इकदाम उठाया गया है। लेकिन उमर अयूब, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि ये सियासी एक फैसला है जो कि किया गया है और इसका इल्जाम उन्होंने लगाया है वजीर दाखिला मोहसिन नकवी पर कि उनकी इमा पर ये तमाम तर कार्रवाइयां की जा रही हैं। तो ये जो पाबंदी है, क्या वाकई सिक्योरिटी की वजह से लगाई गई है या इसमें कुछ वो इल्जाम जो उमर अयूब का है कि सियासी तौर पर ये काम किया गया है, इसमें कुछ हकीकत है या नहीं है। दूसरी जानिब अगर नून लीग की बात की जाए तो यकीनन उनके रास्ते तो हम देख ही रहे हैं कि आसान हो रहे हैं। नवाज शरीफ के दोनों बेटे हसन नवाज और हुसैन नवाज भी पाकिस्तान वापस आ गए। लाहौर एयरपोर्ट पर उनका इस्तकबाल किया नवाज शरीफ ने, फिर वो एहतसाब अदालत में पेश भी होने जा रही हैं। इसके अलावा आज के प्रोग्राम में कुछ हम मईशत की भी बात करेंगे। IMF का जो वक्त है वो आज रात पाकिस्तान पहुंच रहा है और अगली किस्त के लिए जो मुज़ाकरात हैं वो होंगे। फिर वजीर खजाना ये बता चुके हैं कि जो 2024 का साल है वो मुश्किल साल होगा। तो क्या अवाम इस बात की कोई उम्मीद ना रखें कि उनको आगे मुस्तकबिल में जाके कुछ रिलीफ मिलने की उम्मीद है, क्योंकि जब इलेक्शन नहीं हुए तो सियासी जमातों के दावे और वादे यही थे कि हमारा फोकस ये होगा कि हम अवाम को रिलीफ फराहम करेंगे, महंगाई की दलदल से निकालेंगे। मरियम नवाज के बयानात हमारे सामने हैं, नवाज शरीफ के, शहबाज शरीफ के, पीपल्स पार्टी के, सबका यही कहना था कि हमारी जो पहला फोकस होगा वो महंगाई होगी। तो क्या वो दावे हवा हो गए या फिर जो वजीर खजाना कह रहे हैं कि 2024 मुश्किल तरीन साल होगा मईशत के लिए, क्या वो बात ज्यादा सही है। इन्हीं मामलात पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे मेहमान हमारे साथ गुफ्तगू में शामिल होंगे। मैं अपने मेहमानों से आपका तारुफ करवा देती हूँ। मजहर बरला साहब, ईसा राना साहब और नजीर लगारी साहब से हम इन्हीं मामलात पर गुफ्तगू करेंगे और देखेंगे कि वो इस हवाले से क्या नुक्ता नजर रखते हैं। तो एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करेंगे। वेलकम बैक। अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हैं। मजहर बरला साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी, जो विफाकी काबीना तश्कील दी गई है, आपको लगता है कि जो ओहदे दिए गए हैं, जो वजारतें दी गई हैं, वो मेरिट की बुनियाद पर दी गई हैं या आपको लगता है कि यहाँ पर कुछ पसंदीदगी का अंसर नुमाया है? जी शुमाइला, बहुत शुक्रिया। पहले तो ये है कि इस काबीना को देख के कौम को अंदाज़ा हो गया होगा कि इसमें से बहुत से चेहरे बड़े पुराने हैं
اور جو ان کی کارکردگی ہے وہ بھی قوم کے سامنے ہے کہ قوم یہاں تک انہی چہروں کے سبب پہنچی تھی۔ اب یہ جو نئے وزیر خزانہ متعارف ہوئے ہیں تو مجھے تو معین قریشی اور شوکت عزیز یاد آ گئے ہیں۔ اب ان کی نیشنلٹی ڈھونڈی جا رہی ہے، پہلے ان کو پاکستان کا نیشنل بنایا جائے گا، وہ ہالینڈ کے رہنے والے ہیں، اگرچہ ان کی رشتہ داریاں ہیں یہاں پہ، وہ خلیل الرحمان رمدے کے بھتیجے ہیں اور ان کے ایک نون لیگ کے ایم این اے رہے ہیں چودھری اسد الرحمان، ان کے بھتیجے ہیں، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ پاکستان کے غریب لوگوں سے واقف بھی ہیں یا نہیں۔ اب آ جائیے ڈار صاحب کی طرف۔ ڈار صاحب کو کیا خاک جانے، ان کا تجربہ ہی نہیں ہے فارن افیئرس کا، اور یہ جو وزیر خزانہ نئے بنائے گئے ہیں ان کے بارے میں مفتاح صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے کہ ڈار کو اس لیے وزیر خزانہ نہیں بنایا گیا کہ آئی ایم ایف والے ان سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھے، وہ قرضہ ہی نہیں ملتا، تو یہ ایک نئی قسط لینے کے لیے نیا بندہ اتارا گیا ہے۔ باقی بہت سے چہرے پرانے ہیں، جو ایک دو نئے آپ نے فرمایا جیسے محسن نقوی ہیں اور آہد چیمہ، خیر وہ تو نگران دور میں بھی آہد چیمہ تھے، اس سے پچھلے دور میں بھی، وہ شاید ان کے کماؤ پتر ہیں اس لیے لگائے گئے ہیں۔ اب محسن نقوی کی کارکردگی کیا ہے؟ یہ کہ لوگوں کی عزتیں پامال کی، یہ کہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا، یہ کہ لوگوں میں نفرت پھیلائی، یہ کہ لوگوں کو پکڑ دکڑ کی، یہ کہ لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مروائے گئے۔ اگر یہی حکومت یہی پالیسی جاری رکھے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ نفرت اور پھیلے گی۔ پہلے لوگوں نے 8 فروری کو نفرت کے خلاف ووٹ دیا، اسی نفرت کے خلاف۔ 8 فروری ایک انقلاب تھا، اس کو کوئی مانے نہ مانے، اور یہ جو کابینہ ہے اس میں بہت سے لوگ تو فارم 47 کی پیداوار ہیں، وہ تو عوام کے نمائندے ہی نہیں ہیں مگر مسلط کر دیے گئے ہیں۔ تو مجھے اس کابینہ سے کوئی خیر کی توقع نہیں ہے، اس میں میرٹ نہیں، اس میں کھانچے ڈھونڈے گئے ہیں، کس کو پرائیویٹائزیشن کی وزارت دینی ہے، کس کو دوائیوں کی بنیاد پر پیٹرولیم کی وزارت دینی ہے، کس کو کون سی وزارت دینی ہے۔ تو یہ تو وزیر صاحب یعنی کہ اپنے کام سیدھے کرنے کے لیے وزارتیں جو ہیں وہ دی گئی ہیں، تو پھر وہ جو نگراں حکومت پہ الزام لگایا جاتا تھا اس زمانے میں کہ یہ جانبدار حکومت ہے اور جو کارروائیاں ان کی جانب سے کی جا رہی ہیں وہ جانبدارانہ ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ الزام پھر درست تھے اگر ہم تعیناتیاں دیکھیں، وزارتیں دیکھیں؟ شمائلہ بالکل درست تھے، اس لیے درست تھے کہ وہ نون لیگ کی ہی حکومت تھی، وہ جو نگران حکومت تھی وہ نون لیگ کی حکومت تھی۔ اب انہی جن کے بھی پیچھے جو بھی تھے انہی کی مرضی سے وزیر داخلہ بن رہے ہیں، انہی کی مرضی سے چیئرمین سینٹ بن رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی تو اس میں دیکھیے حصے داری نہیں بن رہی کابینہ میں، اور پیپلز پارٹی تو شاید آئی ایم ایف کے معاملات میں بھی حصے دار نہیں بنے گی۔ وہ یہ جانے ان کے کام جانے، وہ نگران دور دراصل مسلم لیگ نون کا دور تھا۔ لغاری صاحب کراچی بیٹھے ہیں، میں پنجاب کو جانتا ہوں، اسلام آباد کو جانتا ہوں، یہاں نون لیگ کے لوگوں کے حکم چلتے رہے، امیدواروں کے، ان کے بہت سے کینڈیڈیٹس نے ہمیں کہا کہ ہمیں اب مزہ آ رہا ہے کہ حکومت ہے، کیونکہ ہم تھانے میں جو لسٹ بھیجتے ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ تو یہاں تو جو 1.5-2 سال دھندا ہوتا رہا۔ میرے ایک پرانے دوست ہیں جاوید ہاشمی، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں 900 سال ہو گئے اس خطے میں رہتے ہوئے، اتنا ظلم کبھی نہیں ہوا جتنا گزشتہ 1.5-2 سال میں ہو گیا۔ تو یہاں تو ہر گھر میں نفرت پیدا کی گئی، تو آپ نفرت کو پروان چڑھانے والوں کو اوپر لے آئے ہیں۔ اللہ خیر کرے، اللہ اس ملک کو بچائے، یہ ہمارا دیش ہے، ہماری دھرتی ہے، یہ لوگ تو کھا پی کے نکل جائیں گے، ان کی تو نیشنلٹیاں کہیں ہیں، ان کی جائیدادیں، اور جو خمیازہ ہے وہ ہماری نسلیں بھگتیں گی۔ ٹھیک ہے، ایک جملہ شمائلہ ایک سن لیجئے، اگر یہ اس ملک کے اتنے ہمدرد ہیں تو اپنی جائیدادیں باہر سے بیچ کے لائیں نا۔ اگر اس عوام سے ہمدردی ہے، اس عرض وطن سے ہمدردی ہے، اور ان کے جو پیچھے ٹھیکیدار ہیں اگر ان کو بھی ہمدردی ہے تو لائیں۔ یہاں چور مسلط کر دیے گئے ہیں۔ صحیح، ٹھیک ہے۔
नजीर साहब, आप इस पर क्या नुक्ता नजर रखते हैं? जो विफाकी काबीना तश्कील दी गई है, इसके अलावा जो सूबाई काबीना आपने देखी, आपको लगता है कि ये जो काबीना है मुल्क को मसाइल से निजात दे पाएगी, या वही बात कि नफरतों की सियासत और जो मसाइल हैं जूं के तू रहेंगे? मजहर बल्ला साहब की बातें सुनते हुए मैं अपने तौर पर पूरी कोशिश कर रहा था कि अगर मुझे इस हुकूमत का दिफा करना हो तो मैं कौन से नुकात ऐसे सामने लाऊं कि पता चले कि मैं बैलेंस कर रहा हूं आपके प्रोग्राम को, मगर मैं बड़ी हद तक नाकाम हुआ हूं। मुझे ऐसी कोई चीज़ नहीं मिल पा रही है कि मैं कहूं कि जनाब अब जो है वो दौर आ गया है जहां दूध और शहद की नहरें बहेंगी। वैसा कभी भी नहीं होगा। वज़ीर आज़म ने आज कहा कि जनाब माफिया जो है हमें उससे अशराफिया, असल में उन्होंने अशराफिया बर वजन माफिया कहा है। वजन तो वो नहीं बनेगा, लेकिन बहरहाल उन्होंने माफिया और अशराफिया को मिला दिया है। और यही है माफिया या अशराफिया जो मुल्क पर 40 साल से मुसलत है। कुछ न कुछ चंद एक मुस्तस्नियात के अलावा आप कह सकते हैं कि कुछ ऐसा दौर आया है कि जब ऐसी सूरत हाल नहीं थी। अभी आपको मैं आपसे बता देता हूँ, ये जाएंगे IMF के पास, फिर उसके बाद जो है ये फौरन बात करेंगे कि आइए हम एक वो खोल रहे हैं, लॉन्ड्री खोल रहे हैं, आप ब्लैक मनी लाइए, हम आपको धोकर साफ करके पाक साफ शफाफ करके आपके हाथ में वापस थमाएंगे और मुल्क को आप ही का मकरूज बना देंगे। आप वादों पर जो है वो जमा कराएंगे कि जनाब हम इसके इतने % टैक्स देते हैं, वो कभी देंगे नहीं, लेकिन जल्दी होगा। आप देख लीजिएगा कि ब्लैक मनी को वाइट किया जाएगा। वो जो पैसा आता रहा है ड्रग मनी से, जो असले की तिजारत से, जो मनशियात की तिजारत से, उसको बड़ा और रिश्वत से और करप्शन से और लूट मार से जो कुछ भी होता रहा है और जिस दौर में भी होता रहा है, मैं उसमें एग्जम्पशन नहीं कर रहा हूं कि जनाब सर, ये तो उनके नून लीग के अपने वजीर कह रहे हैं कि मुल्क को इस कदर कर्जों में धकेल दिया गया है कि कर्ज चुकाने के लिए भी अब मजीद कर्ज लिया जाएगा। तो वो तो खुद ये बात मानते हैं, तो पहुंचाया किसने इस हाल में? एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं। असल मसला ये अब से नहीं है, तब से है। जरदारी साहब के दौर में जितना कर्जा पाकिस्तान की तारीख में लिया गया, जरदारी साहब के बाद उतना ही कर्जा जो है वो एक सिर्फ नवाज शरीफ दौर में लिया गया। और नवाज शरीफ दौर में जितना कर्जा लिया गया वो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कर्जा था। उसके बाद उतना ही बड़ा कर्जा जो है वो इमरान खान ने लिया। और उसके बाद जो है एक से बढ़कर एक वो बाकी कमी जो है वो 18 महीने की या 16 महीने की उस हुकूमत ने पूरा किया और कोई बड़ी कारकर्दगी नहीं दिखाई। एक हद तक कारकर्दगी हमारे सामने आती है कि रुपए को सहारा दिया गया और एक बेहतर सहारा था, बहुत उसकी परवाज बहुत बुलंद थी। लेकिन खतरा यह है कि ये दोबारा फिर से इसकी परवाज बुलंद होगी। अच्छा, पंजाब काबीना को मैं लाहौर की काबीना कहता हूँ, उसमें 6-7 मिनिस्टर जो है लाहौर से हैं। सराइकी बेल्ट से लिया गया रियाद पीरजादा को और एक जो है वो शेर अली गुरजानी को, वो तो वफाकी हुकूमत में रियाद पीरजादा और लगारी अवैस लगारी आए। लेकिन सूबे में भी यही हुआ है कि सूबे में शेर अली गुरजानी को लिया गया और सूबे में जो है और एक उकाड़ा से कोई मिनिस्टर लिया जी। और वैसे भी महरूमियां हैं, लोग सुबह मांग रहे हैं, लोग अपना अलग एक आइडेंटिटी और एक अपना इंतजाम अपने हाथ में लेने की बात कर रहे हैं, लेकिन उनको सुना नहीं जा रहा है। और इस बात तो बुरी तरीके से नजरअंदाज किया गया। इन सीटें ली सराइकी बेल्ट से और अपनी जो मखसूस सीटें थी खवातीन की और अकेलती को सब सेंट्रल पंजाब को दे दी। अब ये सूरत सर, खवातीन की नुमाइंदगी तो बहुत कम है इस बार, है ही नहीं ना। कहाँ है? वफाक में एक वजीर, पंजाब में एक वजीर एक है, हाँ। और उसको काफी समझ लिया गया है। और उसमें जो वफाक सूबे में 2 वज़रा हैं, चीफ मिनिस्टर भी हैं। इस हद तक तो आप कह सकते हैं कि 2 हैं, मरियम औरंगजेब हैं और उसमें बुखारी हैं, और फिर माशाल्लाह वो खुद हैं मरियम नवाज शरीफ। लेकिन वफाकी काबीना में नुमाइंदगी नहीं है खवातीन की और एक ही खातून को जो है वजीर बनाया गया है। लेकिन आप इससे बहुत ज्यादा तवक्कुआत नहीं रख सकते हैं कि जनाब कोई अच्छा पाकिस्तान के अवाम में कोई सुनहरा मौका आया। ऐसा कोई सुनहरा मौका नहीं आया। ठीक है, इसार राना साहब, आप इस पर क्या मौक़िफ़ रखते हैं? विफाकी काबीना से हमें किस तरह की तवक्कुआत रखनी चाहिए? मैं तो हैरान हूं कि हम
ऐसे लोगों से तवक्कुआत क्यों बांध लेते हैं जो हर दफा हमारी तवक्कुआत के साथ खिलवाड़ करते हैं। ये कोई पहली सर, इस दफा दफा तो आपको कुछ तब्दीली काबीना है ना, आई मोहसिन नकवी हैं, वजीर खजाना डिफरेंट हैं, फिर हमने देखने वजीर खारजा इसहाक डार को बना दिया गया, तो इस दफा तो कुछ तब्दीली की गई है। हाँ, वो ऐसे ही है जैसे बदबूदार जुराब का जोड़ा हो तो एक पैर से उतार के दूसरे में पहन ले, दूसरे वाली इधर पहन ले। असल चीज तो ये है कि एक सवाल तो ये भी पैदा होता है कि एक काबीना में 5 नॉन इलेक्टेड लोग आए हैं पहले ही उसमें, तो उससे अंदाजा लगा लें कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की कितनी ग्रिप होगी काबीना पे और फरमाइशी प्रोग्राम कहाँ से चलता है। तो ये काबीना मैं तो नहीं समझता कि कोई शहबाज शरीफ साहब की मर्जी की या ख्वाहिश की काबीना है। और फिर ये ऐसे ही है जैसे एक बच्चे को कोई आप ले जाके कहें कि ये बच्चे को ना ये साइंस पढ़नी है, वो कहें जी साइंस में तो सीटें पूरी हो गई, तो कहते हैं चलो इसे आर्ट्स में रख दो। इसहाक डार साहब को रखना जरूर है, पूनम साहब को रखना हर हाल में है, क्योंकि उससे बगैर बरकत नहीं होगी। खपा दो, बट बच्चे को मैट्रिक साइंस में दाखिला नहीं मिला तो आर्ट्स में करा दो, कोई ऐसी बात है क्या हो गया। वही वो जहाज तो मिलेगा ना, उड़ेगा, लोगों से जाके मिलेगा। हालांकि उनका एक्सपोजर इतना है कि उन्होंने एक इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू दिया था जिसमें उनके पसीने छूटे हुए थे, जबान फूल गई थी, पाँव जबान में आबले पड़ गए थे, ठीक है ना। तो वो एक अब ऐसा शख्स जो है वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेगा पूरी दुनिया में। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये कोई बुरी बात भी नहीं है, नॉट बैड ऑप्शन। जिस मुल्क के अंदर एक बिलावल भुट्टो जैसा नौजवान बच्चा, जिसको अभी उसके वालिद साहब भी कहते हैं कि ये अभी बच्चा है, इसे वक्त लगेगा मैच्योर होने में, उसको हमने वजारत खारजा के जहाज में बिठा के कहा पूरी दुनिया की सैर करके आ, मैं उडी जावा हवा दे नाल, ठीक है ना। और वो जनाब अली पाई जोर दी कहते हुए उड़ते फिर रहे थे। तो अगर ये मुल्क ऐसे ही है, मजाक ही है, सबको अकोमोडेट करना है, उनकी ख्वाहिशों के मुताबिक चलना है। सर यहाँ ये हमें बताइएगा ये किसकी मर्जी की काबीना है फिर? इसहाक साहब, अगर शहबाज शरीफ की मर्जी की काबीना है, मासूमियत पे भी मेरा दिल चाह रहा है, आपकी मासूमियत पे भी मेरा दिल चाह रहा है कि मैं कहूँ कि कमाल है, आप भी मासूम मेरी तरह ही मासूम है, और क्या हम सादा दोनों मासूम हैं कि हम बिल्कुल, जाने न जाने गुली न जाने बाग तो सारा जाने। तो मैं एक चीज अर्ज करना चाह रहा था कि 220 अरब रुपए का पेट्रोल सरकारी हम उड़ाते हैं, 550 अरब रुपए की बिजली उम्रा इस्तेमाल करते हैं, 1000 अरब रुपए सिर्फ ये 2 मदों में चले जाते हैं। तो अगर हमने काबीना और लोग इसी तरह लाके बिठाए जाने तो बिठाए जाए, इससे क्या फर्क पड़ता है। और इनसे तो वो मानी जाए कि ये हमारे लिए कोई मेहरबानी का सलूक करेंगे। ये ऐसे ही है कि जैसे बकरीद पे बकरा कसाई के हाथ में छुरी देख के उसे कहेगा कि यार ये शायद मेरी पप्पी वप्पी लेके मुझे छोड़ देगा, गले पे छुरी नहीं फेरेगा। सही। और सर एक मेहरबानी जरूर की है सदर आसिफ अली जरदारी ने और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कि वो तनख्वाह वसूल नहीं करेंगे। खैर, एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के जब हम बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू का सिलसिला दोबारा शुरू करेंगे। वेलकम बैक। अब प्रोग्राम के इस हिस्से में हम कुछ बात करेंगे तहरीक इंसाफ के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं और उमर अयूब की जानिब से जिन मामलात की निशानदही की जा रही है उसमें कितनी हकीकत है। क्योंकि आज हमने ये भी देखा कि बानी पीटीआई से मुलाकात पर 2 हफ्तों के लिए पाबंदी लगा दी गई है और जो उमर अयूब हैं उनकी जानिब से ये इल्ज़ाम आयद किया गया है कि ये करवाया जा रहा है, सिक्योरिटी थ्रेट्स नहीं है। क्योंकि जो हुकूमत है उसका मौक़िफ़ ये है कि कुछ सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं जिसकी वजह से इकदाम उठाया गया है, लेकिन दूसरी जानिब जो पीटीआई है उसका ये कहना है कि ऐसा कुछ नहीं है, ये जानबूझकर किया जा रहा है। तो मजहर बरलास साहब, आप क्या समझते हैं, क्या वाकई ऐसा है और तहरीक इंसाफ के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनमें कितनी हकीकत है, और क्या पीटीआई की जान को वाकई खतरा है? क्या मिलने की इजाजत ना देना वाकई गैर आईनी या गैर कानूनी है, या हुकूमत का ये इकदाम दुरुस्त है? शुमाइला, पहले तो 1-2 जुमला मैं नज़ीर लगारी साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने ये दुरुस्त निशानदही की है कि पंजाब की काबीना जो है वो लाहौरी काबीना है, और अगर ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें जो चोरी का माल था उसमें भी लाहौरी ख़वातीन को तरजीह दी गई। और अगर आप वफाक की काबीना पे नज़र डालें
تو اس میں بھی لاہوری رنگ زیادہ نظر آتا ہے. آپ باقی صوبوں کو دیکھیں، باقی علاقوں کو دیکھیں تو اس میں سے شاید ایک ایک آدھ وزیر ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں لغاری صاحب نے بڑی درست نشاندہی کی ہے کہ یہ وفاقی کابینہ بھی لاہوری ہی ہے اور صوبائی کابینہ تو ہے ہی لاہوری. تو اب لاہور جانے، لاہوری بادشاہ جانے. اب آ جائیے پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین کے جو ملاقاتوں پر پابندی ہے. دیکھیے یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. عمران خان کی بہن نے ایک ادارے کا نام لیا ہے کہ ان سے پوچھ کے ملاقات ہوگی. وہ جن اداروں کا نام آپ اور میرے معصوم اسار رانا نام نہیں نہ لے رہے تھے، انہوں نے ان کا نام لے لیا ہے کہ جناب ان سے پوچھ کے ملاقات ہوگی. میں سمجھتا ہوں یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے کہ آپ کسی کے وکلا تک بھی رسائی نہ ہو، کوئی اس کے اہل خانہ تک رسائی نہ ہو، تو ظاہر ہے وہ خدشات کا اظہار تو کریں گے، ان کو تحفظات تو ہوں گے. اب جب آپ جیل سے کیمرے بھی ہٹا لیں گے، اس کا کیا مقصد ہے کہ آپ سیکیورٹی کیمرے بھی ہٹا لیں؟ میڈیا جو ہے جنگوں میں بھی اس کی رسائی ہوتی ہے. یہ لغاری صاحب اور رانا صاحب بہتر جانتے ہیں کہ میڈیا پر تو جنگوں پر بھی پابندی نہیں ہوتی. تو ڈیالہ جیل سے جی 2 کلومیٹر دور میڈیا رہ سکتا ہے، میڈیا بھی نہیں پاس آ سکتا، وکلا بھی پاس نہیں آ سکتے، اہل خانہ بھی پاس نہیں آ سکتے. وہ آخر یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم سب چاروں دنیا کے مختلف ملکوں کو وزٹ کرتے ہیں، ہمیں تو اس طرح کی کبھی چیزیں نظر نہیں آئیں. تو یہ پہلے سے سیکیورٹی سٹیٹ بنائی ہوئی ہے. بابا اب اس ملک پہ رحم کرو. اب آ گیا ہے جی الیکشن کے بعد جیسی تیسی حکومت، تو اب تو جمہوری حقوق کا خیال کرو، اب تو انسانی حقوق کی پاسداری کرو. یہ اب بھی نہیں کرو گے تو آپ لوگوں کے خدشات کیوں بڑھا رہے ہیں؟ آپ لوگوں کے تحفظات کیوں بڑھا رہے ہیں؟ آپ ایسے کام ہی نہ کریں. آپ کون ہوتے ہیں پابندیاں لگانے والے؟ اور میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کو سپریم کورٹ سے رجوع کرنا چاہیے. کاش یہ عدالتیں بھی جاگیں. بھٹو صاحب کے معاملے میں تو عدالت 45 سال بعد جاگی ہے، لیکن اس جاگنے پہ بھی ہمیں رونا آتا ہے کہ اتنے عرصے بعد کیوں جاگے. بیدار تو اس وقت ہونا چاہیے جب بھٹو صاحب کا کیس چل رہا تھا. بھٹو جیسے لیڈر کو پھانسی دے کر آپ اس وقت بڑے آرام سے سو گئے، اور جب 45 سال بعد آپ کو یاد آ گیا کہ غلطی ہوئی، تو اگر آپ سے پہلے غلطی ہوئی تو نئی غلطیاں کیوں کر رہے ہو؟ کیوں کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. اسی صورتحال میں آصف علی زرداری جو کہ مفاہمت کے بادشاہ کہلاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ کچھ مفاہمت کر پائیں گے نون لیگ کی پی ٹی آئی کے ساتھ، یا کچھ صورتحال بہتر ہو سکتی ہے، دونوں کو کچھ منایا جا سکتا ہے، کوئی راستہ نکالا جا سکتا ہے؟ دیکھیے آصف علی زرداری کی شخصیت ایسی ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اپنے تئیں کوشش کی ہے. حالانکہ جو موجودہ وزیر اعظم ہے وہ تو انہیں گھسیٹتے پھر رہے تھے سڑکوں پہ، لاڑکانہ پشاور اور لاہور کی، لیکن پھر بھی اس شخص نے ہمت دکھائی. اس کی زبان کاٹی کی جیل میں، انہوں نے پھر بھی برداشت کیا. وہ جو رانا مقبول تھا جو اجرتی قاتل تھا، اب وہ فوت ہو گیا ہے، اس کو بھی برداشت کیا سینٹ میں. تو آصف علی زرداری نے تو اب بھی انہیں کہا کہ بھائی بابا آپ حکومت کرو، آپ اپنی مرضی کے وزیر بناؤ، آپ چلاؤ، میں آپ کو گرنے نہیں دوں گا. اس نے تو جب پاکستان پہ مشکل صورتحال تھی پاکستان کھپے کا بھی نعرہ لگایا. لیکن پی ٹی آئی اس کے ساتھ قدم اس لیے نہیں بڑھائے گی کہ پی ٹی آئی کا ایک واضح موقف ہے کہ چوروں کے ساتھ بیٹھنے والوں کے ساتھ ہم نہیں جائیں گے. تو جب آصف علی زرداری نے چوروں کی کشتی میں قدم رکھ دیا ہے تو وہ کیسے جائیں گے پی ٹی آئی؟ پی ٹی آئی ان کے ساتھ نہیں جائے گی، بلکہ ایک بہت بڑی تحریک جی ڈی اے، پی ٹی آئی، مولانا فضل الرحمان اور دوسری پارٹیاں شروع کرنے جا رہی ہیں. یہ جو حکومت ہے نا جو بڑے سہاروں سے بنی ہے، یہ تنکوں کی طرح بہتی ہوئی نظر آئے گی. اچھا، صحیح.
चलें इस पर नजीर लगारी साहब का मौक़िफ़ लेते हैं। नजीर साहब, बानी पीटीआई से मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर देना, आपको लगता है कि एक सियासी हिकमत अमली है? आखिर ये हुकूमत अब क्या करना चाह रही है? दूसरी जानिब ये कि पीटीआई फिर आखिर किस जानिब जाएगी अगर वो मफाहमत नहीं करती, और क्या आसिफ अली जरदारी कोई किरदार अदा कर पाएंगे? पहली बात यह कि अफसोसनाक बात है, इस पर किसी भी उनके शदीद मुखालिफ भी अगर हों तो, और मैं सियासी तौर पर नाबालिग समझता हूँ बानी पीटीआई को, उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि ये ज्यादती है, जुल्म है और इंसानी हकूक की खिलाफवर्जी है। उनके साथ ऐसा नहीं किया जाना चाहिए। और ये क्या कि वकला भी नहीं मिल सकते, ये क्या कि मीडिया को 2 किलोमीटर दूर रखा जाए, ये क्या है कि जनाब आप तमाम मुलाकातों पर उन पर पाबंदी लगा दें और कैदियों पर भी पाबंदी लगा दें, आप एक ही लाठी से सबको हाँकना शुरू कर दें। ये मैं, और अगर जेल में वो महफूज नहीं है तो फिर कौन सी जगह रह जाती है? वही मैं वही अर्ज कर रहा हूं। और फिर ये कि जब वो कह चुके हैं कि हमें खतरा है इन हुक्मरानों से, तो वो जाहिर है इस खतरे के पेश नजर तो उन्हें तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, और तहफ़्फ़ुज़ को नहीं फराहम किया जा रहा है, तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाना चाहिए। पहली बात ये जनाब आसिफ अली जरदारी का सदर मुमलिकत का मनसब संभालना और उसके दूसरे दिन इस तरह का हुक्म जारी होना, ये खुद आसिफ अली जरदारी के लिए एक चैलेंज है, क्योंकि 2008 से 2013 तक का पाकिस्तान की तारीख का वो वाहिद दौर है जहां किसी सियासी मुखालिफ को कभी भी जेल में नहीं रखा गया, और ऐसे शख्स ने जिसको कोई जुर्म साबित किए बगैर मुसलसल 12 साल तक या वक्फे से 12-13 साल तक उसको जेल की जिंदगी गुजारनी पड़ी है। 2 तरह से उन्होंने उम्र कैद काटी है। उन्हें यह एहसास होना चाहिए कि जब लोगों को इस तरह से आइसोलेट कर दिया जाता है तो उसके नतायज कैसे होते हैं। वो खुद भुगत चुके हैं सूरत हाल को, और मैं समझता हूं कि इंतहाई नामुनासिब है, और ये सोचना चाहिए हुकूमत को ऐसी कार्रवाइयों से वो नतायज क्या हासिल करना चाहती है। क्या ये बताना चाहती है कि हम जो चाहें कर लें, हमारी मर्जी, हम जिस तरह चाहें हम इंसानों के साथ डील करें, हम जिस तरह चाहें हम अपने मुखालफिन के साथ डील करें? अगर वेंडेटा जारी रहेगा, अगर सियासी इंतकाम जारी रहेगा, तो फिर मेरा ख्याल है कि आप आगे बढ़ नहीं सकेंगे। और ये जो कुछ भी है जो हमारे मोहतरम जनाब मजहर मुल्ला साहब कह रहे हैं, ये खदशात अपनी जगह पर, अगर ये होता है नहीं होता है, तारीख चलती है नहीं चलती है, इससे कता नजर, क्योंकि पीटीआई ने भी जेल भरो तारीख शुरू करने का ऐलान किया था। जेल भरना तो दूसरी तरफ लोग आए ही नहीं थे, गिरफ्तारियां नहीं हुई थी, और यही सूरत हाल है। यहाँ पर अगर पोटेंशियल है तो यहाँ पीर पगारा का भी नहीं है और जीडीए का भी नहीं है, मौलाना फजल रहमान का है, वो भी बाज इलाकों में है, और वो ऐसा कर सकते हैं। मूवमेंट की बात नहीं है यार, हम लोग किस लिए हैं? हम लोग आवाज उठा सकते हैं, चीख सकते हैं, बात कर सकते हैं, और जो चीज नहीं है, वैल्यूज हमारी डेमोक्रेटिक वैल्यूज में तो कुछ चीज होती है ना। हम जमहूरी इक़्तिदार को भी तो हम पेश नजर रख सकते हैं। हम कह सकते हैं कि भाई इंसानों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो है वो मुसलसल पाबंदी लगा दें और कहें कि जनाब कोई शख्स मुलाकात ही नहीं कर, हत्ता के वकील भी मुलाकात नहीं कर सकता। ये मार्शल दौर में भी ऐसा नहीं होता। ये क्या बात हुई कि आप मार्शल द्वार से भी आगे चले जाए? ठीक है। इसार राना साहब, उमर अयूब का ये इल्जाम कि वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की हिदायत पर यह अमल हो रहा है, उनकी तैनाती ही इसीलिए की गई है कि अपने काम सीधे करवाए जाएं, किस हद तक दुरुस्त है? और आपको क्या वाकई ऐसा लगता है कि जमहूरियत तो बस नाम की रह गई है, जैसे कि हमारे दूसरे मेहमान भी यही कह रहे हैं कि इस हद तक नहीं जाना चाहिए था? इसार साहब, आपको आवाज आ रही है? अच्छा, इसार साहब को शायद हमारी आवाज नहीं जा रही है। कि ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो यही सवाल उनके सामने रखेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं और जो बानी पीटीआई जो कैद हैं उनसे मुलाकातों पर 2 हफ्तों के लिए पाबंदी आयद कर दी गई है। अब तहरीक इंसाफ का इस पर इल्जाम यह है कि ये सियासी हिकमत अमली अपनाई गई है, सिक्योरिटी का ऐसा कोई खास मसला नहीं है। फिर यह सवाल भी बड़ा अहम है कि अगर बानी पीटीआई जेल में भी महफूज नहीं है तो फिर आखिर हम किस जानिब जा रहे हैं? इसार राना साहब, इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? देखिए, सूरत हाल मैं तो समझता हूँ कि बड़ी बुरी है,
اور عمران صاحب کی جو بہن ہے، جو ان کے بیانات ہیں وہ اس صورتحال کو زیادہ بہتر انداز میں سمجھانے کے لیے کافی ہیں. اگر ان کے اوپر اس سطح کی کڑی سچویشن آ گئی ہے کہ ان کے وکیل بھی نہیں مل سکتے، وہاں سے سی سی ٹی وی کیمرے بھی اٹھائے جا رہے ہیں، تو پھر تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کی جان کو اللہ محفوظ رکھے، کوئی نقصان نہ ہو. کیونکہ ان کے صحت کے تھوڑے سے چیزیں سامنے آئی ہیں، جیسے ان کی آئی سائٹ کا ایشو سامنے آ رہا ہے، پھر ان کے دانتوں کا بتایا جا رہا ہے کہ اس میں بھی پرابلم ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، اور ابھی جو لغاری بھائی نے بات کی، میں بالکل اسے ایگری کرتا ہوں کہ اگر یہ پاکستان میں جمہوریت ہے اور شہباز شریف صاحب سو کارڈ وزیر اعظم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جمہوریت کے وزیر اعظم ہیں، اور آصف علی زرداری صاحب جو کہتے ہیں کہ میں مفاہمت کا بے تاج بادشاہ ہوں، تو پھر ان کی موجودگی میں اگر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ یہ دونوں ارریلیونٹ ہیں اور ان کا کوئی کردار نہیں ہے. یہ میچ براہ راست اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان ہے، اور وہ ایک دوسرے کے سامنے ہیڈ آن ہے. تو اس ساری اس میں پھر یہ بات تو کلیئر ہو گئی کہ یہ جو ایک نوٹنکی کی گئی ہے جمہوریت کے نام پہ، سو کارڈ اپنے آپ کو کوئی ایک وزیر اعظم کہہ رہا ہے، ایک صدر کہہ رہا ہے، اور اپنے آپ کو جمہوریہ پاکستان بھی کہہ رہے ہیں، تو یہ سب ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایسے آئی واش ہے. اور باقی لغاری صاحب کی بات پہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ جی اگر کوئی نہیں بولے گا تو ہم بولیں گے. تو اللہ تعالیٰ ان کی آواز کی حفاظت فرمائے. میری آواز تو ویسے بھی نہ محمد روشدی سے ملتی ہے نہ مہدی حسن سے ملتی ہے، تو میری آواز کی تو خیر ہے، کوئی سنے نہ سنے. تو اگر اس طرح کی توانا آوازیں اٹھتی رہیں اور یہ اٹھتی رہیں اللہ کرے تو بڑی اچھی بات ہوگی. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جو لوگ یہ سارا ارینجمنٹ کر رہے ہیں تو وہ کوئی آوازیں بھی اٹھنے دیں گے. پنجاب میں 1000 لوگوں کے تھانہ کوسار پہ مقدمہ درج ہوا ہے مظاہرہ کرنے پہ. تو اس سے اندازہ کر لیں کہ 1000 کا مطلب یہ کہ اس شک میں تو آپ کسی کو بھی اندر بھی ڈال سکتے، بٹھا سکتے ہیں. لاہور میں ٹھیک. پولیس نے وہاں پہ کوریج کرنے والے لوگوں کے ساتھ جو کچھ کیا وہ بھی کوئی ڈھکا چھپا نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہاں میں آن بالکل. سیریس تھنک کہ عمران خان کی زندگی کا ہمیں خیال کرنا چاہیے، اور ایسا کوئی وقت نہیں آنا چاہیے کہ ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں یا پچھتاوا ہو. سر ابھی کیا کر سکتی ہے تحریک انصاف؟ تحریک انصاف کا تو یہ کہنا ہے کہ وہ قومی اسمبلی میں جائیں گے اس معاملے کو لے کر، تو وہاں پہ کچھ ان کی سنوائی ہونے کی امید ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ عدالتیں اس معاملے کو دیکھیں گی؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہاں پہ میں آپ کے پروگرام میں ایک اور چیز بھی بتا دوں کہ عمران خان اور تحریک انصاف کے جو باہر لوگ ترجمان ہیں ان میں بھی بہت بڑا گیپ ہے. اور میری اطلاعات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کسی حد تک کمپرومائز ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ علیمہ صاحبہ آہستہ آہستہ ڈرائیونگ سیٹ پہ آ رہی ہیں، کیونکہ انہیں اپنے بھائی کی زندگی نظر آ رہی ہے کہ خطرے میں ہے. تو یہ لوگوں کو چھوڑ دیں، یہ تو اب قومی اسمبلی کھیلیں گے. عمران خان نے تو اب واضح طور پہ کہا ہے کہ سڑکوں پہ نکلے، اور اس سے پہلے کہ پی ٹی آئی ریلیونٹ ہو جائے اور یہ ان کو بالکل ہی خان صاحب کو سائڈ پہ کر دیا جائے تو آپ نکلیں اور کچھ کریں، لیکن یہ لوگ نہیں نکل رہے. تو اب ان کے بھی مفادات ہیں، ظاہر ہے کوئی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین بننے جا رہا ہے، کوئی کچھ بننے جا رہا ہے. تو یہ مجھے خوف آ رہا ہے کہ عمران خان نے جو ٹھیک. لوگ رکھے ہیں وہی انہیں ڈچ کریں گے. بروٹس کی ایک بہت بڑی ٹھیک تعداد ہے، اب عمران خان نے اپنے پاس دیکھیں رکھ گے لی کہ تھی. ہاں ہاں بالکل ٹھیک ہے. ابھی سے معاملے کو دیکھیں گے آگے جا کے یہ کہاں پر جاتا ہے اور تحریک انصاف کس طرح سے ان مسائل سے نکل سکتی ہے. سر اب کچھ ہم معیشت کی بات کر لیتے ہیں. مظہر صاحب آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی، ابھی کچھ امید بندھی ہے نئے وزیر خزانہ کی تعیناتی کے بعد کہ معیشت کو سنبھالا جا سکے گا؟ پھر آئی ایم ایف کا وفد بھی آج رات پاکستان پہنچ رہا ہے اگلی قسط کی منظوری کے لیے. لیکن دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ وزیر خزانہ کہہ چکے ہیں کہ 2024 جو ہے وہ مشکل سال ہوگا. تو کیا کریں، ہم امید رکھیں یا پھر صورتحال جیسی ہے ویسی ہی چلتی رہے گی؟ شمائلہ، یہ جو نئے وزیر خزانہ آئے ہیں، یہ جس طرف اسار رانا صاحب بات کر رہے تھے اسی طرف سے آئے ہیں. اسی طرف سے معین قریشی آئے تھے، اسی طرف سے شوکت عزیز آئے تھے. اب یہ ہے کہ یہ کسی اور کے نمائندے ہوتے ہیں، یہ پاکستانی عوام کے نمائندے تو ہوتے نہیں. یہ کوشش ہوگی ان کی کہ مشکل سے ان کو
قسط ایک مل جائے گی، اگرچہ اس میں پیپلز پارٹی بھی ان کی حمایت نہیں کرے گی، پی ٹی آئی تو کرے گی نہیں، مگر سوال یہ ہے کہ کیا اس سے معیشت درست ہو جائے گی؟ جو لغاری صاحب نے ابھی قرضوں کی آپ کو بات بتائی تھوڑی دیر پہلے، بیسیکلی یہ گردشی قرضے بڑھتے جا رہے ہیں، آپ کے ملک میں انڈسٹری نہ ہونے کے برابر ہے۔ ابھی 4 دن پہلے لاہور کے کچھ بڑے بزنس مین مجھ سے ملے، انہوں نے کہا ہمارے بہت سے ساتھی کوئی 2 ارب لے کر، کوئی 4 ارب لے کر، کوئی 10 ارب لے کر کوئی دبئی بیٹھ گیا ہے، کوئی کسی اور ملک میں چلا گیا ہے۔ تو جب آپ کے اپنے شہری یہاں بزنس نہیں کریں گے تو باقی دنیا پاگل ہے کہ وہ یہاں آ کے بزنس کرے گی، اور جب آپ اپنے شہریوں کو بزنس نہیں کرنے دیں گے، تنگ کریں گے، آپ کے جو سرکاری ادارے ہیں مختلف، ان کے بہت سے نام میں گنوا سکتا ہوں، وہ بزنس میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں، وہ لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، ان کی زندگیوں کو تنگ کر رکھا ہے ان اداروں نے۔ یہ جو پاکستان کے سیاسی یہ جو سرکاری مشینری ہے، اس کے پرزے پاکستان کے چہرے پہ کالک مل رہے ہیں، اس کالک کے باعث معیشت ترقی نہیں کرے گی۔ باقی رہی زراعت کو تو پنجاب کی وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ریڑھ کی ہڈی تو بزنس ہے، زراعت تو ہے ہی نہیں۔ اب ان کو کون سمجھائے کہ پنجاب جو ہے وہ زراعت پہ جیتا ہے، اور پاکستان جو ہے اس کی انڈسٹری زراعت کی بیس پہ ہے، اور پاکستان میں زراعت جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی رکھتی ہے۔ لوگ مہنگائی کی چکی میں پس گئے ہیں، یہ مہنگائی اور کریں گے، کمائیں گے کدھر سے؟ یہ ڈالروں کی باتیں تو کرتے ہیں، بالکل، جب آپ کی انڈسٹری نہیں ہے، جب آپ کوئی ایکسپورٹ ہی نہیں کر رہے چیزیں، تو بھائی بابا آپ کدھر سے کمائیں گے؟ بس عوام کو سبز باغ دکھائے چلے جا رہے ہیں۔ نذیر لغاری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں نئے وزیر خزانہ کچھ کر پائیں گے ہمارے لیے، اور کیا ان کو عوامی مسائل کا ادراک ہے؟ وہ الگ بات ہے کہ بلوم برگ نے اسے ایک مثبت پیش رفت قرار دیا۔ اچھا، بلوم برگ نے یہی کرنا ہے نا، اور اس نے تو مثبت پیش رفت کہنا ہے۔ وہ اگر کہے گا اس کے تشویش ہوگی تو وہ تو ہم سمجھیں گے کہ ہمارے ساتھ گڑبڑ ہو رہی ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں وزرائے خزانہ ہمیشہ شعیب سے لے کر اور اورنگزیب تک جتنے وزرائے خزانہ تو چند ایک مستثنیات کے علاوہ سارے کے سارے وہیں سے آتے ہیں، اور کسی نے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی عالمگیر قسم کے بینکوں کی خدمات انجام دی ہوئی ہوتی ہیں، کسی نے سٹی بینک میں ملازمت کی ہوتی ہے، کسی نے ورلڈ بینک میں ملازمت کی ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے ایک یاسین بٹو اور مخدوم شہاب الدین آئے تھے، باقی میں وہی عرض کر رہا، میں نے تو چند ایک مستثنیات کی، لیکن یہ کہ وہ آتے وہیں سے ہیں، اور سارے معین قریشی ہوتے ہیں، سارے شوکت عزیز ہوتے ہیں، اور سارے کے سارے وہیں سے آتے ہیں، اور اس لیے نہیں آتے ہیں کہ آپ کی معیشت کو زیادہ سے زیادہ بگاڑ پیدا کریں، آپ کے ہاں انڈسٹریلائزیشن نہ ہو، آپ کے ہاں سرمایہ کاری نہ ہو، آپ کے ہاں ایسا نہ ہو کہ آپ کی معیشت اپنے پیروں پر کھڑی ہو۔ اور پھر یہ کہ بیس کیا ہے آپ کی؟ دیکھیں ایران میں نے دیکھا ہے، ایران سے لے کر اصفہان تک ہر 10 کلومیٹر پر آپ کو ایک انڈسٹریل زون ملے گا۔ پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا، وہ سارے کا سارا جو ہے وہ انرجی بیسڈ انڈسٹریل زون ہے۔ ہم ایگریکلچر کرتے ہیں تو ہمارے ایگریکلچر بیسڈ ہمارے انڈسٹریل زون ہونے چاہیے، وہ ہم کر نہیں رہے ہیں، اس طرح ہماری توجہ نہیں ہے۔ ہم جہاں اگاتے تھے، اب میں گاؤں گیا ہوں، ابھی 2 دن پہلے میں گاؤں میں تھا، ہمارے گاؤں میں گندم کی کاشت میں نے نہیں دیکھی، وہاں تمباکو کاشت ہو رہا ہے۔ بھائی میں کیا کروں اس صورتحال میں؟ آپ دیتے نہیں ہیں لوگوں کو۔ بالکل ٹھیک، کسان پریشان، کسان۔ اچھا نذیر لغاری صاحب، بڑی معذرت ہے، وقت ذرا کم ہے، اس پر ذرا ہم اسحاق رانا صاحب کا بھی موقف لے لیتے ہیں۔ اسحاق رانا صاحب، وزیر خزانہ وہاں سے آ کے کیا یہاں کچھ کارنامہ انجام دے پائیں گے؟ کچھ معیشت کو سنبھال پائیں گے؟ انہیں ایک نشئی سگریٹ پی رہا تھا اور ہنس رہا تھا، تو کسی نے کہا کہ یار تجھے کل کی فکر نہیں ہے، کل کیا کرے گا؟ کہتا کل کی کوئی فکر نہیں، آپ اپنے گردے بھیج دیں گے۔ تو ہمارے پاس بہت ساری چیزیں بیچنے کے لیے، ٹھیک ہے نا، تو ہم ٹینشن نہیں لینی آپ نے، آہستہ آہستہ آپ دیکھیے گا کہ یہ جو باہر سے لوگ آتے ہیں، یہ کوئی ہمارا ایجنڈا لے کے تھوڑی آتے ہیں۔ معین قریشی آئے، یہ ایک قسط انہوں نے جو اکٹھی کرنی تھی وہ اکٹھی کی ڈنڈے کے زور سے، وہ جب جمع کرائی
और फिर अपनी नौकरी पे चले गए। तो ये अभी तो उन्होंने अपनी डच शहरियत, देखते हैं छोड़ते हैं या नहीं छोड़ते। अभी तो वो हालैंड के शहरी भी हैं। आज उनसे दरखास्त की गई है कि सर भाईजान मेहरबानी थोड़े दिन ले तुसी पाकिस्तानी बन जाओ, तो वो थोड़े दिन पाकिस्तानी बन जाएंगे। कर्ज की पीते थे मैं और समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। ये जो हम कर्ज ले रहे हैं, ये कर्ज तो हम सूद उतारने के लिए ले रहे हैं, असल कर्ज को तो छेड़ने भी गुनाह है, हम इतनी हमारी जरूरत नहीं है। ये तो हम इसलिए ले रहे हैं कि जो हम पे सूद का बोझ चढ़ गया है वो उतार सकें। सो ऐसी कौम जो धोखा और 2 नंबर अंदाज के अंदर आगे बढ़ी, और एक ऐसी क़यादत जिसे खुद पता हो कि हम फतह फातिहा नहीं है, हम शिकस्त खुर्दा लोग हैं, हारे हुए लोग हैं, उन्होंने खाक फैसले करने पड़े। चले सर, हुकूमत से उम्मीद हम रखें ना रखें, लेकिन अल्लाह से पाकिस्तानी कौम की उम्मीद बहुत है। मैं आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगी, और हुकूमत चाहे कुछ करे ना करे, लेकिन आवाम को कम से कम रिलीफ का लॉलीपॉप देना बंद कर दे। आज के प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।